मेरा नाम डॉक्टर हुमा मजीद है और मैं सर्जरी के शोबे से मुंसलिक हूँ और पिछले 22 साल से लाहौर में सर्जरी में प्रैक्टिस करती हूँ। मेरी स्पेशलिटी ब्रेस्ट सर्जरी है और इसी हवाले से मैं ज़्यादातर ब्रेस्ट कैंसर के इलाज से मेरा ताल्लुक़ है। अब ऐसा है कि हम बहुत सालों से ये देख रहे हैं कि ख़वातीन ब्रेस्ट कैंसर के इलाज के लिए जब आती हैं तो वो बहुत देर करके आती हैं और जिसकी वजह से उनका पूरा ठीक होना जो है उसके चांसेस कम होते हैं। अभी भी तकरीबन हर साल 40,000 औरतें ब्रेस्ट कैंसर से उनका इंतकाल होता है हर साल, और ये जो एज है ये 30 साल से लेकर 60 साल 65 साल की उम्र तक, तो जवान औरतें भी इस चीज़ से उनको अफेक्ट होता है और लाजमी बात है इससे उनके पूरे ख़ानदान को अफेक्ट होता है। शुरू में जब ऐसा होता था कि लोग लेट आते थे तो हम बड़ा एक रिएक्शन है कि आप सीधा कह देते हैं कि जी आप देर से क्यों आ रहे हैं, और आप डांटना शुरू करते हैं या मरीज़ को या उसके लवाहिकीन को। मगर ओवर द ईयर्स मुझे ये अंदाज़ा हुआ है कि इतना आसान नहीं है ये सब, और इसके अंदर हमारे मुआशरे की और बहुत से ऐसे पहलू हैं जिसकी वजह से चीज़ें होती हैं। और औरतों को जो एक्सेस टू हेल्थ है वो जनरली उनके लिए वो कितनी मुश्किल चीज़ है। जब मैं बात करती हूँ तो शायद ये वीडियो जो लोग देख रहे हैं उनके लिए चीज़ समझना मुश्किल हो। अपर मिडिल क्लास एजुकेटेड क्लास जो शहरों में रहती है वो पाकिस्तान की एक बहुत छोटी प्रोपोर्शन है। 70% लोग जो हैं वो गाँव से या छोटे शहरों से हैं, और हम पूरे पाकिस्तान की जब बात करते हैं तो हम उस प्रिविलेज, जिसमें मैं भी शामिल हूँ, मैं प्रिविलेज्ड औरत हूँ, मैंने तालीम भी ली है, मैं इंडिपेंडेंट हूँ, इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट हूँ, मेरे पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, मगर मैं हर पाकिस्तानी औरत को रिप्रेजेंट नहीं करती। और जब तक हम पूरे मुआशरे को लेके साथ नहीं चलेंगे ये मुल्क जो है कहीं नहीं पहुँचेगा और कहीं तरक्की नहीं कर सकता। मेरा ख़्याल में इसमें 4 मेजर चीज़ें हैं जिसकी वजह से औरतें जो हैं उनको एक्सेस टू हेल्थ, यानी उनको अपने इलाज के लिए हस्पतालों में पहुंचने में दिक्कत होती है। सबसे पहली चीज़ गुर्बत है। जब किसी भी मुआशरे में गुर्बत होती है तो उसकी औरतें और बच्चे, और स्पेशली फ़ीमेल बच्चे, वो सबसे ज़्यादा अफेक्ट होते हैं। उनकी खुराक भी सबसे बुरी होती है, उनकी सेहत भी सबसे कम प्रायोरिटी होती है। उनके लिए ऐसे बाहर निकल के तफरीह की जगह नहीं होती, कोई पार्क्स नहीं हैं। एक गरीब घर में, गांव में, छोटे शहर गली मोहल्ले में भी अगर एक बच्चा है वो बाहर निकल के क्रिकेट खेल सकता है, फुटबॉल खेल सकता है, बच्ची कहाँ जाएगी? ना उसके पास अच्छा खाना है, ना उसके पास सेहत के लिए कोई एक्सरसाइज करने की जगह है, ना सेफ्टी है। असल में मुआशरे की प्रॉब्लम्स होती हैं जिनको कवर करते हैं वैल्यूज़ कह के या मज़हब कह के। ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मज़हब तो बहुत ज़्यादा हर औरत को कहता है तालीम हासिल करें, हर औरत के लिए उसका कमाया हुआ उसके लिए है। तो जब कुरान में है कि उसका कमाया हुआ उसके लिए है तो इसका मतलब है कि औरत को कमाने में कोई मना नहीं किया गया। ये पावर्टी जो है ये एक बहुत ज़ालिम चीज़ है। फिर ये कि जो कमाने वाला शख्स है उस घर में, उसने भी तो लेके आना है ना किसी मरीज़ को। अगर वो दिहाड़ीदार है तो वो कैसे लेके आएगा? अगर वो अपनी माँ को, बहन को, बीवी को हॉस्पिटल लेके आता है तो उसकी दिहाड़ी चली जाती है, सारी फैमिली सफ़र करती है। लोग लेट आते हैं क्योंकि पैसे नहीं होते और वो अफोर्ड नहीं करते कि वो उनके 2-3 दिन की दिहाड़ी चली जाए या जो भी उनकी इनकम है, या उन्हें छुट्टी नहीं मिलती। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है। दूसरा एजुकेशन। एजुकेशन में ये है कि हमारे यहाँ जो प्राइमरी एजुकेशन है उसके अंदर तकरीबन 46% बच्चियाँ ये 2022 में प्राइमरी स्कूल्स में एनरोल्ड हैं, मगर जब आप मिडिल स्कूल और हाई स्कूल में जाते हैं तो वो परसेंटेज नीचे चली जाती है और वो 39% हो जाती है। और जब आप कॉलेज में जाते हैं तो कॉलेज में एक्चुअली 58% लड़कियां हैं, मगर सिर्फ 16% लोग रूरल एरिया से हैं। दैट एक्सप्लेन्स कि आपके शहरों की बच्चियां ज़्यादा पढ़ रही हैं, आपके गांव और छोटी जगहों की बच्चियां ज़्यादा नहीं पढ़ रही, और वो 16% के सिर्फ 28% बच्चियां हैं जो कि लड़कियां हैं जो रूरल जगह से हैं। जब आपके मुआशरे में फैमिली प्लानिंग का कॉन्सेप्ट नहीं हो, छोटे ख़ानदान का कॉन्सेप्ट नहीं हो,
تو پھر کیا ہوگا کہ آپ جتنی مرضی فیسلٹیز کر لیں وہ فیسلٹیز چھوٹی پڑ جائیں گی کیونکہ پاپولیشن بڑھتی چلی جائے گی۔ ہمارے ہاں آج بہت زیادہ عورتیں کام کرنے والی ہیں، پچھلے 10 سال سے بہت زیادہ ایجوکیٹڈ ہیں، بہت زیادہ کمانے والی ہیں، مگر ان کا ایبسلوٹ نمبر زیادہ ہے مگر ان کی پروپورشن کم ہے، کیونکہ جو یہ سب جن کے پاس نہیں ہے وہ ان کا نمبر زیادہ ہو جاتا ہے۔ سو اکنامک انڈیپینڈنس پورے ملک میں اسلامی معاشرہ صرف 10% جو آپ کی پراپرٹی ہے وہ عورتوں کے نام ہے۔ سو اٹ کلیئرلی سیز کہ آپ کو کوئی اسلامی حقوق بھی نہیں مل رہے، کہ اگر آپ کو جائیداد کا یا وراثت کا بھی حق ملے تو عورت کے پاس اپنے پیسے نہیں ہیں، اس کے پاس کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے۔ میجورٹی، اگین میں بار بار یہ کہوں گی کہ میں ریپرزینٹ اس کلاس کو نہیں کرتی جو میجورٹی پاکستان ہے، اور زیادہ تر عورتیں ڈیپینڈنٹ ہیں اپنے خاوند پہ، بھائی پہ، باپ پہ، کہ وہ اس پہ پیسے خرچے۔ کبھی کبھی آرفن بچے جو ہوتے ہیں وہ اپنے چچا پہ، ماموں پہ ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں۔ تو فیصلے کوئی اور کرتا ہے، فیصلہ کوئی اور کرتا ہے کہ کہاں جانا ہے، کیسے علاج کرانا ہے، کتنے پیسے دینے ہیں، ایون کینسر کے علاج کی قسم کیا ہوگی۔ یہ ساری باتیں جب آپ کے اپنے اختیار میں نہیں ہیں تو آپ کو کیسے صحت کا اختیار مل سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ایک بڑی چیز ہے موبلٹی ہے۔ میں لاہور شہر میں بڑی ہوئی ہوں، 70s میں اور 80s میں میں لاہور کا، میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا علاقہ ہے جس میں میں نے یا گاڑی نہ چلائی ہو، یا بس پہ نہ گئی ہوں، یا میں پیدل نہ چلی ہوں۔ آج آپ کو کہیں پہ عورتیں نظر نہیں آتی، کاروں میں ہیں، شاید بسوں میں ہیں، چھٹی کے وقت اسکول کی یا آفس کی چھٹی کے وقت نظر آئیں گی۔ آپ سڑک پہ چلتے دیکھیں، ایک کوئی عورت ہو، چاہے جوان ہے، بوڑھی ہے، بچی ہے، کچھ بھی پہنا ہوا ہے، ہر کوئی اسے مڑ کے دیکھا گا۔ وہ لگتا ہے کہ کوئی انہونی سی چیز وہاں نظر آ رہی ہے۔ سو جب آپ کے لیے سڑک پہ سیفٹی نہیں ہے، موبلٹی نہیں ہے، آپ کے لیے اچھا پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم نہیں ہے، تو آپ کیسے اٹھ کے کہاں جا سکتے ہیں اور کس ہسپتال میں علاج کرا سکتے ہیں کہ آپ کی فیملی بھی ڈسٹرب نہ ہو اور آپ باہر جا کے یہ چیزیں کریں۔ سو بیسیکلی غربت، لیک آف اکنامک انڈیپینڈنس، لیک آف ایجوکیشن جس کی وجہ سے آگاہی نہیں ہو سکتی، اور موبلٹی اور سیفٹی، یہ وہ سارے فیکٹرز ہیں جو کہ ہماری عورتوں کو روکتے ہیں کہ وہ ان کا علاج جو ہے ٹائملی ہو۔ آدمیوں کو بھی بائی دا وے یہ چیزیں افیکٹ کرتی ہیں، یہ نہیں کہ صرف عورتوں کو کرتی ہیں، مگر زیادہ عورتوں کو کرتی ہیں۔ اور ہم نے جب اپنی عورتوں کے رائٹس کے لیے یا ان کی صحت کے لیے جب ہم یہ چیزیں کرتے ہیں تو ہم ایک چیز بہت بھول جاتے ہیں، ہم آدمیوں کو آگاہی نہیں دے رہے۔ ہم جب بریسٹ کینسر کی ٹاکس بھی کرتے ہیں تو سب آدمیوں کو باہر نکال دیتے ہیں اور عورتوں کو کہتے ہیں آپ بیٹھے رہے۔ جو لوگ ڈیسیجن میکرز ہیں، جنہوں نے پیسے خرچنے ہیں، جنہوں نے کسی کو لے کے جانا ہے، اس کو تو آپ بتا ہی نہیں رہے کہ اس چیز کی اہمیت کیا ہے۔ سو وی ہیو ٹو ایجوکیٹ آر مین، جو کہ ونس دے آر ایجوکیٹڈ، آبویسلی میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی شخص اپنے گھر والوں کا، اپنے پیاروں کا برا چاہتا ہے۔ سو یہی میں نے کہنا تھا کہ اب حکومت کو یہ انڈیویجول لیول پہ کرنے کے کام نہیں ہے، لوگوں کو لابی کرنا چاہیے کہ وہ حکومت کو مجبور کرے کہ بچیوں کی ایجوکیشن کمپلسری کرے، اسکول میل سسٹم کریں، بچیوں کی فی فری کریں، ان کے اسکولز میں باتھ رومز ضرور ہوں تاکہ لوگ اپنی بچیوں کو پڑھنے بھیج سکیں۔ عورتوں کے لیے اپرچونٹی، سیفٹی، موبلٹی، یہ سب چیزیں انکریج کریں گے تو سوسائٹی کہیں جائے گی، اور کوئی بھی سوسائٹی کبھی ترقی نہیں کر سکتی، اگلی نسل اچھی ہو ہی نہیں سکتی اگر ماں پڑھی بھی نہیں ہے اور وہ اکنامکلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے۔ سو یہی میرا میسیج ہے۔ آئی تھنک ہمیں بہت لمبا سفر کرنا ہے مگر ہم آہستہ آہستہ وہاں جا سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔